बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क भर के तमाम सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर है। नाज़रीन करम, इस वीडियो में हम देखेंगे कि 1 जुलाई 2026 के बाद वफाक और सूबाई हुकूमतों के मुलाजमीन की पेंशन किस तरह कैलकुलेट होगी और उसमें कौन कौन से इजाफे जो है वो एडमिजिबल होंगे, क्योंकि इस हवाले से काफ़ी इबाम पाया जाता है। हुकूमत पाकिस्तान मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने जो नोटिफिकेशन जारी किया था तो उसमें 2022 और 2025 के जो पेंशन इजाफे थे, पेंशन में मैं पेंशन की बात कर रहा हूँ, तो वो बरकरार रखे गए थे। तो इस हवाले से बाज़ दोस्तों के जहन में ये इबाम पैदा हुआ कि शायद जो बाकी जो एडहाक रिलीफ अलाउंसेस या पेंशन इजाफे हैं वो ख़त्म कर दिए गए हैं। 2011, 2015, 2023, 24 4 इजाफे। लेकिन उसके हवाले से फिर मैंने जो है वो कंसल्ट किया अकाउंट्स ऑफिस वालों से, तो उन्होंने भी इस चीज़ की तस्दीक की कि नहीं जी, पिछले तमाम इजाफे एडमिजिबल रहेंगे। तो आज इसमें मज़ीद क्लैरिटी ये आ गई है कि हुकूमत पाकिस्तान या सूबाई हुकूमत का जो है वो एक ऑफिशियल कैलकुलेटर जो है वो सामने आया है उनकी वेबसाइट पर। अकाउंटेंट जनरल खैबर पख्तूनख्वा की वेबसाइट पर जो है वो इसको अपडेट कर दिया गया है। 11 अगस्त 2025 को अपडेट किया गया है। तो इसमें जो फेडरल में रिटायर होने वाले मुलाजमीन हैं उनको तमाम सबका पेंशन इजाफे जो है वो एडमिजिबल किए गए हैं, लगाए गए हैं। और ये एक अच्छी खबर है तमाम सरकारी मुलाजमीन के लिए, वफाक के सरकारी मुलाजमीन, बलूचिस्तान के, तो उनके लिए। और खैबर पख्तूनख्वा की पेंशन किस तरह कैलकुलेट होगी, पंजाब की किस तरह होगी, तो वो इस वीडियो में मैं आपको बताता हूँ। और सिंध के हवाले से मैंने एक अलहदा से वीडियो अपलोड की हुई है, तो ये फिर तमाम चीज़ें इसमें कवर हो जाएंगी। तो ये जनाब कैलकुलेटर है, इसका लिंक जो है वो मैं आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। AG खैबर पख्तूनख्वा की वेबसाइट पर ये अवेलेबल है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 11 अगस्त 2026 का ये अपडेटेड है, लेटेस्ट। तो इसमें 24 मंथ्स एवरेज बेसिक पे जो कि इस्तेमाल होती है पेंशन कैलकुलेशन के लिए वफाक में और बलूचिस्तान में भी। तो वफाक और बलूचिस्तान वाले मुलाजमीन ये फेडरल पर क्लिक करेंगे और खैबर पख्तूनख्वा वाले KPK पर क्लिक करेंगे तो उनकी पेंशन आ जाएगी। आपने सिर्फ जो है यहाँ पर स्केल सेलेक्ट करना है और डेट ऑफ बर्थ, डेट ऑफ अपॉइंटमेंट और डेट ऑफ रिटायरमेंट, ये 3 तारीखें डालनी है। स्केल सेलेक्ट करना है यहाँ से, और उसके बाद जो वफाक का मुलाजिम होगा तो उसने अपनी 24 महीनों की जो है वो एवरेज निकाल कर यहाँ पर डालनी है। ये खुद ब खुद जो है वो इसको कैलकुलेट नहीं करेगा ये कैलकुलेटर, आपने खुद जो है वो इसको कैलकुलेट करके 24 महीनों की ये खुद डालनी है। तो ये फ़र्ज़ किया एक मुलाजिम है, 15 अगस्त 2026 को ये रिटायर हुए हैं। 16वां स्केल है इनका, और डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ रिटायरमेंट अपॉइंटमेंट ये सारी ऊपर दर्ज कर दी हैं। तो इनकी जो इस वक्त ये बेसिक पे ले रहे हैं वो है जी 82,680 रुपये नए पे स्केल के मुताबिक 16वें स्केल में। तो इससे पीछे फिर हम चलेंगे 24 महीने, तो वो 24 महीनों की इनकी पे जो एवरेज बनती है वो बनती है जनाब 68,216 रुपये। 24 महीनों की इनकी पे बनती है। तो आप इधर देखेंगे कि बेसिक पे इज़ नॉट करेक्ट, क्योंकि ये स्केल के मुताबिक नहीं है, तो आपने इसको इग्नोर कर देना है। तो इसमें अगर आप राइट साइड पे आए तो यहाँ पर पेंशन इजाफे जो है वो एडमिजिबल किए गए हैं। और इनकी बेस लाइन पेंशन कौन सी होगी नया रिटायर होने वाले मुलाजमीन की, तो वो भी इसमें क्लियर हो गई है। ये देखें आप, 15% 2011 का एडमिजिबल, 7.5% 2015 का एडमिजिबल, 15% 2022 का एडमिजिबल, 17.5% 2023, 15% 2024। यहाँ तक जो है वो आप पेंशन कैलकुलेट करने के बाद, इजाफे लगाने के बाद जो अमाउंट आएगी वो बेस लाइन पेंशन डिक्लेयर हो जाएगी, क्योंकि नोटिफिकेशन के मुताबिक जो और नया रिटायरमेंट जो लेंगे तो उनमें ये 5 इजाफे एडमिजिबल करने के बाद जो पेंशन होगी तो वो बेस लाइन पेंशन होगी। तो ये चूँकि 15 अगस्त 2026 को रिटायर हुए हैं तो इनको ये 5 इजाफे एडमिजिबल करने के बाद यहाँ इनकी ये पेंशन 62,003 रुपये ये इनकी बेस लाइन पेंशन बन गई, और अगले 3 साल इसी पेंशन पर इजाफा होगा।
تو یہ چیز بھی کلیئر ہو گئی کہ نئے ملازمین کی بیس لائن پینشن کون سی ہوگی. تو یہ آ گیا. اور باقی یہ 2025 کا اور 2026 کا 7%. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بالکل برابر اضافہ ہے 2025 کا بھی اور 2026 کا بھی. یہ اضافے کیلکولیٹ کرنے کے بعد اس کے بعد میڈیکل الاؤنس چونکہ 16ویں اسکیل میں ہے تو 20% اور اس کے بعد مزید 25%. تو ٹوٹل ان کی پینشن بن گئی 78,753 روپے وفاق کا ملازم ہونے کی صورت میں اور بلوچستان کا اگر ملازم ہے. تو اگر یہ خیبر پختونخوا کا ملازم ہو یہی تو پھر ان کی پینشن بن جائے گی، یہ نہیں بنے گی 65,491 روپے، بلکہ یہاں پر آپ ان کی جو اس وقت وہ بیسک پے لے رہے ہیں وہ لکھیں گے، وہ ہے 82,680 روپے، کیونکہ خیبر پختونخوا میں ایوریج پے کا بھی تصور جو ہے وہ رائج نہیں ہوا. تو یہاں پر ہم بیسک پے لکھیں گے 82,680 روپے اور پلس اس میں ایک نوشنل انکریمنٹ بھی شامل ہو جائے گی، وہ وفاق کے ملازم کو بھی ملے گی. تو یہ ٹوٹل ان کی جو وہ بن جائے گی پینشن 78,844 روپے اور وفاق کا ملازم ہونے کی صورت میں بنی تھی 78,753 روپے. تو تھوڑی سی 100-150 روپے جو ہے وہ زیادہ ہے پینشن. تقریباً وفاق، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کی پینشن جو ہے وہ تقریباً ایکول ہوگی. اب ہم دیکھتے ہیں کہ اگر یہی ملازم 82,680 پہ پنجاب کا ملازم ہو تو پھر اس کی پینشن کتنی بنے گی. اس کی ایوریج نکالنے کا طریقہ کار مختلف ہے. یہ ہے جناب 82,680 16واں اسکیل اور اس کی جو ایوریج لی جائے گی وہ 3 سالوں کی ایک مہینے کی جو جولائی کی پے ہوگی وہ لی جائے گی. یعنی 1 جولائی 2026 کو پے کتنی تھی 82,680، 1 جولائی 2025 کو کتنی تھی 66,490 اور 1 جولائی 2024 کو 64,230 روپے. تو یہ ایک مہینے کی پی ہو گئی. ٹوٹل ہوگی 2,13,400 تقسیم 3، تو یہ آ گئی جی 71,133 روپے. تو اس کو کیلکولیٹ کیا، گراس پینشن وغیرہ نکالی، نیٹ پینشن کمیوٹ، تو کمیوٹ کی رقم یہاں پر جو ہے وہ 18,48,114 روپے ہے، جبکہ وفاق اور بلوچستان اور خیبر پختونخوا کا ملازم ہونے کی صورت میں کمیوٹ کی رقم تھی 31,000، خیبر پختونخوا میں 31,000 اور بلوچستان اور جو ہے وفاق تو وہاں پر ہم اس میں تھوڑی سی کمی آ جائے گی 68,216 اگر لکھیں گے 25,80,182. تو اس میں فرق آ جائے گا کیونکہ ایوریج پہ آ گئے، ایوریج پہ نکل آئی ہے. تو پنجاب کا ملازم ہونے کی صورت میں مزید کم ہو گئی 18,48,114 اور پینشن بن گئی جی ان کی 46,681، جبکہ وفاق کا ملازم ہونے کی صورت میں 78,753 اور بلوچستان اور خیبر پختونخوا کا ملازم ہونے کی صورت میں 78,844. تو یہ جناب ایک جو ہے وہ کیلکولیٹر سرکاری طور پر جو ہے وہ یہ اویلیبل ہے اکاؤنٹنٹ جنرل خیبر پختونخوا کی ویب سائٹ پر، اپڈیٹڈ آن 11 اگست 2026 کا تازہ ترین. اس کی مدد سے آپ فیڈرل، بلوچستان اور کے پی کے کی پینشن نکال سکتے ہیں. اور جو طریقہ کار میں نے سمجھایا ہوا ہے، آپ کو بتایا ہوا ہے پنجاب کا، تو وہ یہ ہے. اور سندھ کے حوالے سے جو ہے وہ ایک علیحدہ سے میں نے ویڈیو ڈالی ہوئی ہے. تو یہ طریقہ کار ہے جناب پینشن کا. 1 جولائی 2026 کے بعد جو نئے ملازمین ریٹائر ہوں گے تو ان کی بیس لائن پینشن کون سی ہوگی وفاق اور بلوچستان ہونے کی صورت میں، تو وہ آ گئی. کون کون سے اضافے ایڈمیزیبل ہوں گے تو وہ کلیئر ہو گیا تقریباً کہ تمام اضافے جو ہے وہ ایڈمیزیبل ہوں گے. تو یہ جناب صورتحال ہے. امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، جسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں.